बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। मामला पंजाब असम्बली का ज़ेर बहस है। ये असम्बली है, ये थिएटर बन चुका है, क्योंकि आज दो इजलास तारीख़ में पहली बार बुलाए गए बजट के हवाले से। एक असम्बली इमारत के अंदर स्पीकर परवेज़ इलाही की सदारत में, और दूसरा डिप्टी स्पीकर की सदारत में ईवान इकबाल में, जिसकी वजह बनी गवर्नर पंजाब का नोटिफिकेशन, जिसके बाद उन्होंने स्पीकर के इख्तियारात महदूद किए और फिर असम्बली के इंतज़ामी अमूर सेक्रेटरी असम्बली की बजाय सेक्रेटरी कानून को तफवीज़ किए। और इस तरह से ये इजलास हुआ ईवान इकबाल में, जहाँ पंजाब का बजट 3,226 अरब रुपए का मंजूर किया गया है। 20 मजदूरी आम मजदूर की बढ़ाकर 25,000 की गई और 15% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा किया गया। लेकिन बजट डिटेल्स अमूमन हम डिस्कस करते हैं, आज इसकी बजाय डिस्कस करने पे मजबूर हैं पंजाब असम्बली के दो इजलासों की। कौन सा इजलास आइनी है, कानूनी है, और कौन सा इजलास गैर कानूनी है। क्योंकि स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही ये कहते हैं कि स्पीकर के होते हुए डिप्टी स्पीकर इजलास नहीं बुला सकता, और राजा बशारत ये फरमाती हैं कि गवर्नर के कल से लेकर आज तक तमाम इकदाम गैर कानूनी हैं, क्योंकि स्पीकर की क़यादत में इजलास के ज़रिए गवर्नर की ऑर्डिनेंस तनसीख किए जा सकते हैं, जो कि हम कर रहे हैं। इस सिलसिले में तमाम अदालती ऑप्शंस को यूज़ करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके एलाइज पंजाब में। तो शामी साहब, कैसा लगा आपको ये मंजरनामा आज जब देखा आपने? रात के ऑर्डिनेंस आए, 40वां इजलास ख़त्म किया गया, 41वां बुलाया गया, स्पीकर ने कहा नहीं 40वां जारी रहेगा, और फिर असम्बली की इमारत के अंदर भी इजलास हो रहा था और ईवान इकबाल में भी इजलास हो रहा था। कानूनी तौर पर तो जो गवर्नर है, जो उनका इजलास है, वही असम्बली का इजलास करार पाएगा। और असम्बली का इजलास कहीं भी हो सकता है, यानी किसी भी मुनासिब जगह पे लाजम नहीं है कि असम्बली की बिल्डिंग के अंदर हो। तो अब स्पीकर जो सूबाई असम्बली हैं, उनकी एक अपनी राय है, उनका एक अपना वज़न है, लेकिन ये फ़ैसला जो है अब अदालत के पास जाएगा फिर। यानी अगर स्पीकर जो हैं वो अपनी जगह जो कहते रहें, हुकूमत उसे तस्लीम नहीं करेगी। कारोबारी हुकूमत तो उस इजलास के ताबे चलेगा जो ऐवान इकबाल में हुआ है। और बल्कि यही नहीं, तो पीटीआई और उसके एलाइज जो वो डिप्टी स्पीकर को डी सीट करने के लिए इलेक्शन कमीशन से लेकर लाहौर हाई कोर्ट भी जाने को, डिप्टी स्पीकर तो डी सीट नहीं होंगे ना, क्योंकि डिप्टी स्पीकर जो है वो उनकी हदायत के पाबंद नहीं है कि वो इजलास की सदारत करें या ना करें। अगर स्पीकर वहाँ मौजूद नहीं थे तो फिर डिप्टी स्पीकर सदारत कर सकते थे, और इस मामले में कोई फ्लोर क्रॉसिंग लागू नहीं होती, ना ही उनको डी सीट किया जा सकेगा, ना उन्होंने अपने वोट का हक इस्तेमाल किया है पीटीआई के ख़िलाफ़। तो इसलिए ये तो एक धमकी है, इससे ज़्यादा कोई इसकी हैसियत नहीं है। लेकिन मुनासिब बात ये होती कि अपोजिशन में और हुकूमत में मामला हो जाता, क्योंकि देखें असम्बली का इजलास जब असम्बली हाउस में भी बार बार मुलतवी हो रहा है, उसके साथ शर्तें लगाई जा रही थी, चीफ सेक्रेटरी आएँ और फिर आईजी आएँ और फिर वो माजरत करें, अवाम के सामने, ऐवान के सामने पेश हों, फिर अताउल्लाह तारड़ जो वज़ीर हैं उनको निकाल दिया गया था। तो ये सारे जो वाक़यात हो रहे थे वो भी कोई पसंदीदा वाक़यात नहीं थे। तो हुकूमत मुनासिब मामलात की तो कोई सूरत नज़र नहीं आती अभी। हुकूमत और अपोजिशन को दोनों बैठ कर ये मामला तय करना चाहिए था। और आज बड़ी दिलचस्प बात यह है, आज हमारे सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज हैं हमारे जस्टिस फ़कीर मोहम्मद खोखर साहब जी, बहुत ज़ीरक कानूनदान है। तो उनसे मैं बात कर रहा था इसी मौजू पे। तो वो क्या फरमाते? तो उन्होंने फरमाया बड़ी दिलचस्प बात उन्होंने की। उन्होंने कहा भाई ये गवर्नर साहब हैं, वो 2-4 रोज़ की छुट्टी चले जाते, अच्छा उम्रे पे चले जाते, फिर तो परवेज़ इलाही साहब गवर्नर बन जाते। लेकिन परवेज़ इलाही साहब इससे पहले एक ऐसी सूरत आई थी तो उन्होंने कायम मुकाम गवर्नर बनने से इनकार किया था। नहीं, अब इनकार नहीं कर सकते थे। अच्छा, उस वक्त एक मुतनाज़ा मामला था ना, कोई सदर मुमलकत और जो गवर्नर थे वो एक दूसरी तशरीक कर रहे थे ना, तो गवर्नर का ओहदा जो है उसमें खाली नहीं हुआ, तो वो कायम मुकाम कैसे बने। तो जज साहब की राय ये है कि अगर वो छुट्टी पे चले जाते, अब तो गवर्नर जो है, अब गवर्नर पर कोई इख्तलाफ नहीं है ना। बली साहब जो हैं गवर्नर हैं, बलीगुर रहमान, सदर मुमलकत भी उनको मानते हैं, ठीक,
अपोजिशन भी उनको मानती है। अब अगर वो रुखसत पे चले जाते और उनका ओहदा खाली होता तो परवेज इलाही साहब के पास कोई चारा ना होता कि वो कायम मुकाम गवर्नर बन जाए। ये लीगी हलकों में ऐसी कोई ज़ीरक सोच रखने वाला उसके शख्स बाद मौजूद नहीं है कि ऐसा मशवरा देता? उसके बाद फिर ये है कि वो कार्रवाई हो जाती और डिप्टी स्पीकर की सदारत में डिप्टी स्पीकर स्पीकर की सीट पे आके बैठ जाते हैं, उनकी सदारत में बजट पेश हो जाता। तो अब होता ये है कि इससे पहले भी ऐसा हुआ ना, गुलाम इसाक खान जो हैं जब सदर पाकिस्तान थे जी, तो कोई मुकदमा था सिंध हाई कोर्ट में ज़ेर समात आना था, तो जो चीफ जस्टिस थे उस वक़्त सिंध हाई कोर्ट के, या सजाद अली शाह साहब थे, ये कौन थे, उसका हवाला भी दे रहे थे खोखर साहब। तो कहा हुकूमत बड़ी परेशान थी कि अगर ये मुकदमा जो है ज़ेर समात आएगा तो सिंध हाई कोर्ट कोई फैसला भी दे देगी, तो चीफ जस्टिस जो हैं उनके गम और गुस्से से कैसे महफूज रहा जाए। तो फिर क्या वहाँ पे तो राह निकाली गई? उनका तजवीज़ ये पेश की कि जो महमूद हारून साहब गवर्नर हैं जी, उनको उम्र पे भेज दिया जाए। अच्छा, तो वो उम्र पे चले गए। ठीक। उस वक्त ये कायदा था कि गवर्नर की जब नशिस्त खाली होती थी तो चीफ जस्टिस जो थे उनको कायम मुकाम गवर्नर होना बनता। अब वो जब महमूद हारून उम्रा करने गए और फिर कई हफ्ते वहाँ मुकीम रहे सऊदी अरब में, उतनी देर गवर्नर जो है उतनी देर में चीफ जस्टिस गवर्नर हो गए और हुकूमत जो है सुबकी से बच गई। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की जानिब से जो इसका सामना करना पड़ना। अब बात यह है कि कई मामला ऐसे होते हैं, ये जो फिकही जहानत है उससे भी काम लेना पड़ता है ना, तो सबसे आसान रास्ते ये था, लेकिन हुकूमत ने दूसरा रास्ता इख्तियार किया। हुकूमत की हाँ ऐसी कोई सोच वाला शख्स मौजूद नहीं था। बजट तो पेश हो गया और अगर यही तनाव बाकी रहेगा तो उस इजलास में, इसी तरह के इजलास में बजट जो है मंजूर भी हो जाएगा जी, वो कट मोशन भी आनी है और जो भी क्या बनेगा, अगर अपोजिशन थी होगी नहीं वहाँ तो धड़ाधड़ बजट पास हो जाएगा। और आज लेकिन सर दस तो मामला फिर अदालत के यहाँ जाता दिखाई देता है कि जी हमारा इजलास दुरुस्त था, इनका साहब भी गुस्से का इजहार कर रहे थे, राजा बशारत साहब, सप्तान खान साहब भी थे, सप्तान खान साहब भी थे, और वो जो हमारे महमूद रशीद साहब हैं, देखे ना, ये तो एक संतू खान कवाल की कवाली है ना कि बड़े लीडर जो होते हैं खड़े होते हैं ना, 3-4 एक किस्म के एक ही सतह के लीडर होते हैं ना, हर एक कैमरे के सामने आता है, कुछ ना कुछ बोलता है, गिरे लगाता है। तो वो जो कवाल पार्टी में गिरे लग रही थी तो वो कह रहे थे कि हम, अब उनको समझ में नहीं आ रहा था कि करें क्या, जाना तो फिर अदालत में पड़ेगा। तो जब अदालत में पहले मुकदमात जाते थे तो गम गुस्से का बड़ा इजहार किया जाता था, तो फैसला तो वहीं होना है भाई। परवेज इलाही साहब, महमूद रशीद साहब, सप्तान खान साहब अगर कोई फैसला कर भी लें उसे नाफिज तो नहीं कर सकते। सही, हुकूमती मशीनरी जो मारूफ कानूनदान और साबिक गवर्नर वो तो हमजा शहबाज किताबें हैं। जनाब शाहिद अहमद साहब को हमने ज़हमत दी आज इसी मौजू पर बात करने के, गवर्नर भी रह चुके हैं, कानून को भी समझते हैं, इन मामलों पे गहरी नज़र भी रहती है। अस्सलाम वालेकुम जी। शाहिद साहब बहुत शुक्रिया, आपके कीमती वक्त का प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शामी साहब आपसे मुखातिब हैं, आप सुन पा रहे हैं जी हमें? वालेकुम सलाम शामी साहब। शाहिद साहब ये बताइए कि जो आज पंजाब असम्बली के 2 इजलास हुए हैं, तो अगर आप उनको देखें तो किस इजलास में बैठना पसंद करेंगे आप? ये कौन सा इजलास जो है असम्बली का इजलास था और कौन सा इजलास पार्टी का इजलास था? आईनी और कानूनी इजलास कौन सा यानी करार पाएगा आपकी नज़र में? शामी साहब आपके सामने आइन की कॉपी है। आइन की आप शिक 109 देखें, वो मैं पढ़ देता हूँ आपके लिए। जी ठीक है जी। उसमें ये दर्ज है, द गवर्नर में फ्रॉम टाइम टू टाइम समन द प्रोविंशियल असेंबली to meet at such time and place as he thinks fit and prorogue the provincial assembly। तो ये तो गवर्नर साहब का आईनी इख्तियार है और वो कहीं भी वो ये जरूरी नहीं कि असेंबली चेंबर में ये इजलास हो। और आपको याद होगा कि गालिबन कोविड के ज़माने ये जो क्योंकि असेंबली बंद थी, असेंबली चेंबर्स बंद थे, तो ये गालिबन जो इजलास थे वो फ्लैटिस होटल में हो रहे जी होते रहे। और चौधरी परवेज इलाही साहब ने इजलास की सदारत की थी वहाँ फ्लैटिस में। तो इसलिए ये गवर्नर ने जो ये ऑर्डर जारी किया कि जी जो इजलास है वो ऐवान इकबाल में होगा, तो ये तो उनके इख्तियार में है। तो गोया जो इजलास जारी था गवर्नर ने उसको बर्खास्त कर दिया और फिर नए इजलास को तलब कर लिया।
40वां इजलास जारी था ना वो जी। इजलास, इसका मतलब है बर्खास्त समझा जाएगा जो चौधरी परवेज अलाई साहब की सदारत में हुआ, और जो इजलास डिप्टी स्पीकर की सदारत में हुआ उसे इजलास समझा जाएगा। जी, वो यही मैं कहने लगा था कि जो प्रोरोग का इख्तियार है ना, वो गवर्नर साहब का है, वो चौधरी परवेज अलाई साहब या स्पीकर का ये इख्तियार नहीं है। स्पीकर का जो इख्तियार है वो है टू एडजर्न द असेंबली, यानी कि किसी दिन अगर जो भी कार्रवाई है वो मुकम्मल नहीं हो रही, पूरी नहीं हो रही, तो मुलतवी तो कर सकते हैं, मुलतवी कर सकते हैं। और ये जो इख्तियार है मुलतवी करने का, वो जो असेंबली के रूल्स हैं वो रूल नंबर 25 है। लेकिन ये बड़ी अहम आपने बात की कि स्पीकर एडजर्न कर सकते हैं। स्पीकर ने तो 40वां इजलास जो जारी था कल तक, उसको उन्होंने एडजर्न नहीं किया बल्कि उसको कंटिन्यू किया है, एडजर्न किया, खत्म किया है ऑर्डिनेंस के जरिए गवर्नर ने। ये एक पेचीदा सूरत हाल है, इसकी क्या फिर तशरीह होगी? वो प्रोरोग जो वो अगर गवर्नर साहब ये ऑर्डर जारी कर दें या वफाकी सतह पर अगर प्रेसिडेंट साहब ऑर्डर जारी कर दें कि जी मैं इजलास प्रोरोग कर रहा हूं, तो स्पीकर के पास कोई ऐसा इख्तियार नहीं है कि वो ना माने कि नहीं जी मैं ये इख्तियार ये जो ऑर्डर है इसको मैं नहीं मानता। खाली एक सूरत है जब इस तरह की बात हो सकती है, वो तब कि अगर एक रिक्विजिशन सेशन है, यानी कि जो असेंबली की पंजाब असेंबली की तादाद 371 है, उसके अगर 1/4 हिस्सा मेंबर्स जो हैं वो तकरीबन कितने बनते हैं, जितने भी बनते हैं 87, 88 या 93 बनते हैं, तो अगर वो रिक्विजिशन करें सेशन, और रिक्विजिशन सेशन का जो इख्तियार है वो फिर स्पीकर के पास है, वही प्रोरोग कर सकता है। मगर यहाँ तो वो सूरत हाल नहीं है। यहाँ तो गवर्नर साहब ने ऑर्डर जारी किया कि जी ये सेशन प्रोरोग हो गया, और फिर एक नया ऑर्डर जारी किया समन की असेंबली कि जी आप अवाने इकबाल में मिलें। अच्छा सर, इसमें राजा बशारत जो हैं वो ये कहते हैं कि एक तो स्पीकर ने इजलास एडजर्न नहीं किया था, इजलास जारी था, और फिर जब इजलास जारी हो, तलब किया गया हो, तो उस सूरत में ऑर्डिनेंस जारी नहीं किया जा सकता ऐसा कोई भी। ऑर्डिनेंस को तो अपनी जगह छोड़े, मेरे ख्याल में ऑर्डिनेंस की जरूरत मेरी नजर में तो ऑर्डिनेंस की जरूरत ही नहीं थी। वो इतना ही काफी था कि गवर्नर साहब का जो इख्तियार है ना जी 109, वो सब्जेक्ट है टू 105। जो इख्तियार वो इस्तेमाल करते हैं, इट इज टू बी इन अकॉर्डेंस विद द एडवाइस ऑफ द कैबिनेट और द चीफ मिनिस्टर, यानी कि जो सूबाई काबीना है या वजीर आला है, उनके मशवरे पर 109 के तहत वो ऑर्डर जारी करते हैं समनिंग दी असेंबली। तो अगर इतना ही काफी था कि अगर वजीर आला गवर्नर साहब को एडवाइस कर देते कि जी ये इजलास आप प्रोरोग कर दें और नया इजलास तलब करें फॉर कंसिडरेशन ऑफ द बजट, तो इतना ही काफी था। ऑर्डिनेंस तो खैर वो देखी जाएगी, ऑर्डिनेंस मेरे ख्याल में किसी ना किसी स्टेज पर हाई कोर्ट में पेश होगा। और शाह साहब ये बताएं मुझे, जब बजट इजलास तलब कर लिया जाता है तो फिर उसमें कोई दूसरी कार्रवाई नहीं हो सकती उस दौरान में? कोई और कार्रवाई नहीं हो सकती जी। वो है असेंबली रूल्स का शिक है 114 में गवर्नर साहब समन करते हैं असेंबली बजट को बजट पेश होने के लिए। तो वो जब वजीर फाइनेंस मिनिस्टर जब पेश करते हैं बजट, तो उस दिन और कोई कार्रवाई नहीं होती मां सिवाय कि जी वो बजट असेंबली के सामने पेश। मगर जो बजट इजलास चंद रोज पहले गवर्नर ने बुलाया था और जिसमें बजट पेश नहीं हो सका, और जिसमें ये शर्त लगा दी गई कि स्पीकर की तरफ से आईजी और चीफ सेक्रेटरी आएंगे और पेश होंगे तो तब बजट पेश हो सकेगा, वगरना नहीं हो सकेगा, तो आपके ख्याल में ये जो शर्त है ये उसकी कोई आईन में गुंजाइश नहीं थी? मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी गुंजाइश थी कि जी वो इस पर वो बज़िद हो जाते कि जी जब तक चीफ सेक्रेटरी और आईजी पेश नहीं होंगे और माफी नहीं मांगेंगे तो मैं बजट पेश नहीं होने दूंगा।
تو اس صورتحال میں پھر یہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کیا کرتی یا گورنر صاحب کیا کرتے ہیں اس صورتحال میں. تو انہوں نے بہتر یہی سمجھا کہ اچھا پھر میں وہ جو اجلاس ہے وہ میں پروروگ کر دیتا ہوں اور ایک نیا اجلاس طلب کر لیتا ہوں. اس پر اگر پرویز الہی صاحب چاہتے تو وہ ایوان اقبال پیش ہو سکتے تھے, وہاں جا سکتے تھے اور کہہ سکتے تھے کہ اچھا یہاں بلایا تو میں آ گیا ہوں, میں پریزائڈ کروں گا. مگر انہوں نے اور یہ جو ہے یہ جو شک ہے نا یہ رولز کی, وہ ہے رول 14 جس میں یہ درج ہے کہ اسپیکر ول پریزائڈ ایٹ ایوری سٹنگ, اور ڈپٹی اسپیکر کا بھی ذکر ہے, وہ سب رول 5 ہے رول 14 کا, وہ تب کہ اگر اسپیکر نہ آئے یا نہ ہو تو پھر ڈپٹی اسپیکر پریزائڈ کر سکتا ہے. تو میرے خیال میں لیکن یہاں پہ اسپیکر صاحب اور اپوزیشن دونوں اس ایوان اقبال میں جا سکتے تھے اور وہاں کے اجلاس میں شریک ہو سکتے تھے, بلکہ اس کو ہائی جیک کر سکتے تھے. جی وہ ہائی جیک بھی کر سکتے تھے. ہو سکتا ہے کہ اسی وجہ سے گورنر صاحب نے یہ مناسب سمجھا کہ میں آرڈیننس جاری کر دیتا ہوں کہ اسپیکر کا جو یہ اختیار ہے انڈر رول 14 وہی میں ختم کر دیتا ہوں اور ڈپٹی اسپیکر کو انچارج کر دیتا ہوں بجٹ کے لیے. تو یہ جو آرڈیننس نے سر اسمبلی کے انتظامی امور کو سیکرٹری اسمبلی کی بجائے سیکرٹری قانون کے ذمہ کر دیا ہے, یہ عمل کیسا ہے؟ اس پہ کافی فرق آ رہا ہے رائے میں. لوگ کہہ رہے ہیں, فواد چوہدری صاحب نے یہ کہا کہ یہ تو ایک مارشل لاء کے مترادف ہے ایسا آرڈیننس. میرے خیال میں جی فرینکلی جامع صاحب میرا خیال ہے کہ بہتر ہے کہ دونوں جماعتیں اکٹھی ہو جائیں اور جو اسمبلی کے اختیارات ہیں یا جو اسپیکر کے اختیارات ہیں وہ اس طریقے سے کمزور یا کم نہ کیے جائیں تو بہتر ہے. یہ جمہوریت کے لیے, پارلیمنی نظام کے لیے بہتر ہے کہ ایسی صورتحال جو پیدا ہو گئی ہے اس کو سنبھلا جائے, جو پیچیدگی ہے وہ کم کی جائے, ختم کی جائے. اس کی ایک بیچ والی راہ بھی نکالی. شامی صاحب آج گفتگو کرتے جسٹس فقیر محمد صاحب سے, انہوں نے کہا کہ گورنر چھٹی پہ چلے جاتے تو اسپیکر پنجاب اسمبلی کو قائم مقام گورنر بننا تھا, تو ایسی صورت میں یہ اس سب آرڈیننس کی ضرورت نہ پیش آتی. ایسی اختراع آپ کو کیسی لگتی ہے؟ میں فقیر محمد خوکر صاحب میرے دوست ہیں, میں ان کو بہت احترام کرتا ہوں, مگر اگر وزیر اعلیٰ ان کو ایڈوائس پیش کرتے ایکٹنگ گورنر کو پرویز الہی صاحب کو کہ جی آپ اجلاس طلب کریں اور وہ اس ایڈوائس پر 15 دن بیٹھ جاتے تو پھر کیا ہوتا؟ سر یہ لیجئے یہ لیجئے سر, یہ تو آگے نا رد عمل سر. واقعی اگر وہ اس ایڈوائس پہ بیٹھ جاتے تو پھر صورتحال کیا ہوتی. بہت شکریہ جناب شاہد حامد صاحب, بہت اصل میں پتولی آپ دیکھیں جو آرڈیننس نافذ ہوئے نا, ان آرڈیننس اب نافذ ہو گئے, وہ قانون بن گئے. جب تک وہ عدالت سے ختم نہیں ہوں گے تب تک وہ نافذ العمل رہیں گے. اچھا اس بیچ جو جب عدالت میں جائیں گے جو بھی وجہ ہو, ویسے کوئی پسندیدہ آرڈیننس نہیں ہے وہ, اسمبلی کی جو آٹونومی ہے, جو اختیارات ہیں وہ برقرار رہنے چاہیے. لیکن اب عدالت میں جا کر یہ چیلنج ہوں گے, پھر بحث ہوگی, اس میں 1 مہینہ لگ جائے, 2 مہینے لگ جائیں, اور اتنی دیر میں راوی کے پلوں میں سے کافی پانی بہہ چکا ہو, جو کہ پہلے ہی نہیں ہے. تو بہتر یہ ہے اسپیکر جو ہیں, اسپیکر ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہیں, راجہ بشارت بھی, محمود الرشید بھی, اور خود اپوزیشن کے اندر اور لوگ یہ موجود ہیں, حکومت میں بھی موجود ہیں. وہاں دیکھیے پرانے اسپیکر ہیں رانا اقبال صاحب اور جناب احمد خان صاحب, ملک احمد خان. رانا صاحب دکھائی نہیں دیے اس طرح سے, ایکٹیو دکھائی نہیں دیے. رانا اقبال صاحب نہیں, رانا اقبال صاحب تو کچھ بزرگ ہو چکے نا, لیکن بہرحال ان کا بھی ایک مقام ہے, حیثیت ہے. تو اس طرح کے بزرگ لوگ جو ہیں کٹھے ہوتے, آپ بھی کٹھے ہو جائیں اور اسپیکر جو ہیں ان سے بات کر لیں, اپوزیشن سے بات کر لیں, اور یہ معاملات کو بہتر انداز میں آگے لے جائیں. آرڈیننس جو ہے وہ واپس لے لیے جائیں اور معاملات کو ثبوتی آگے بڑھایا جائے. ایسی کوئی صورت نظر آتی نہیں, بلکہ اس کی جگہ اسپیکر نے یعنی چودھری پرویز الہی صاحب نے آج یہ کہا کہ ہم نے جو اجلاس جو جاری تھا, جو ختم ہی نہیں ہوا, اس اجلاس میں گورنر کے جاری کردہ یہ آرڈیننس اور تینوں جو اقدامات ہیں ان کو ریپیل کر دیا ہم نے. اس کو قانونی حیثیت نہیں ہوگی نا, اس کو مانے گا نہیں, یعنی گویا معاملہ عدالت پہ جا رہا ہے. وہ تو ایک ایسا اخباری بیان ہے نا, یا فتویٰ ہے, جیسے
फ़िक़्ह परवेज़िया के तहत फ़िक्र वो फतवा आ गया, जैसे दारुल जामिया अशरफिया से फतवा आ जाए या बनोरिया से, जब बनोरिया से आ जाए, अब उसको नाफिजुल अमल नहीं होगा क्योंकि हुकूमत ने नाफिज करना है ना। अच्छा, ब्रेक भी आ रही है, लेकिन सिंध बजट पेश हो रहे हैं, KPK का हो गया, फिर बलूचिस्तान का भी आने वाला है, और फिर ये मगर सिंध असेंबली में बड़ा आपने देखा बड़ा हंगामा हुआ, बड़ी बदतमीजी हुई। यानी आप देखिए जो PTI हमारी है, बड़ी प्यारी जमात है, बड़ी अच्छी लगती है, पोपट सी, लेकिन बात यह है कि कोई देखें अच्छे तरीके से अपोजिशन करें, अच्छे तरीके से हुकूमत करें, क्या क्या यानी लेकिन बदतमीजी का क्या हंगामा रही और बदतमीजी अपनी जगह ज़रूर हुई। लेकिन आज मुझे अरसलान तार साहब PTI के रहनुमा कराची से, उन्होंने कहा वो जो सब कुछ हुआ वो हमारा हक़ था एहतजाज करना। लेकिन आप ये तस्वीर देखिए, उन तस्वीर में देखा दुआ भुट्टो, उनकी एक बड़ी सरगर्म रुकन है असेंबली की, उनके साथ एक सिंध असेंबली के जो रुकन है पीपल्स पार्टी की, उनका दुपट्टा खींच रहे हैं, वो मंजर देखे। नहीं, पहले तो बात यह ना कि ये हक़ एहतजाज करना हमारा हक़ है, बस एक फ़िक्रा रट लिया है। किस तरह एहतजाज करना आपका हक़ है, किसी दायरे में हक़ है ना, एक ही हक़ है एहतजाज करना और कुछ नहीं करना। करने देते एहतजाज, तो एहतजाज दायरे में होने चाहिए, हेडफोन पहनते और वो तमीज़ के दायरे रहते। चलें, ऐसी बात एक ब्रेक आ गई शामी साहब। ब्रेक के बाद बड़े अहम दो मौज़ूआत बाकी हैं। एक तो मोनिस इलाही साहब का मुकदमा है, FIA ने उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस फाइल किया है, उस पर वो आज पहुँचे थे FIA के ऑफिस में, उन्होंने क्या कहा। और फिर कल कामरान शाह साहब के यहाँ DGI SPR थे, एक बार फिर वो गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने बैरूनी साजिश को मुस्तरद किया और शेख रशीद साहब के बयान की तरदीद की और गुफ्तगू की जनरल परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से भी, जहाँ पे ट्वीट आया नवाज शरीफ साहब का उनकी सेहत याबी के लिए। ज़ेर बहस हैं ये मौज़ूआत इंतहाई शिद्दत से, बिलखुसूस सोशल मीडिया पर। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। मोनिस इलाही साहब का हमने जिक्र किया था, मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा है। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं उनकी गिरफ्तारी का फ़ैसला इमरान खान साहब की हुकूमत में हुआ और जो शुगर कमीशन रिपोर्ट थी उसके तनाजुर में ये केस आगे बढ़ा है। मोनिस इलाही साहब ने ट्वीट भी किया कि जो करना है कर लो, पहले भी पेश हुआ था, अब भी पेश हूँगा, मेरा इंतज़ार करो, मैं आ रहा हूँ। आज शाम वो FIA के ऑफिस भी पहुँचे, ऑफिस बंद था, और कहा कि मुझे कोई नोटिस नहीं मिला, TV पर रिपोर्ट देकर यहाँ हाजिर हुआ हूँ। सर, ये कोई उसूली कार्रवाई है या बज़ाहिर इंतकामी कार्रवाई लगती है आपको? देखिए, हुकूमत जो है ना, वो असूली कार्रवाई भी करेगी तो इंतकामी कार्रवाई मालूम होगी। ये हुकूमत नाम का जो अदारा है ना हमारा, उसकी क्रेडिबिलिटी तो ऐसी है कि जाहिल दलील लाए जो महके जवाज़ में, वाह, इकबाल को ये ज़िद है कि पीना भी छोड़ दें। और ये FIA जो है ये हुकूमत के मातहत अदारा है, बिल्कुल है, नैब की तरह आज़ाद नहीं है। बिल्कुल ठीक। और नैब जो कार्रवाई करती थी या करता था, उस वक्त मुस्लिम लीग नून की तरफ से कहा जाता था कि ये नैब न्याजी गठजोड़ उस वक्त, और वो हुकूमत के खाते में डाला जाता था। अब अगर FIA को कार्रवाई करती है तो राना सनाउल्लाह ये कहकर बरी जुम्मा नहीं हो सकते कि ये पुरानी हुकूमत के दौर में मुकदमा कायम हुआ था। तो उनको इसका जायज़ा लेना चाहिए, इससे गुरेज होना चाहिए। और ये जो मनी लॉन्ड्रिंग, हर तरफ मनी लॉन्ड्रिंग, जो नवाज शरीफ साहब के और शहबाज शरीफ साहब के मुखालिफ उठते हैं वो भी उनको ताने देते हैं। अब ये भी इनको ताना मिलना शुरू हो गया। भाई इनमें और उनमें फ़र्क क्या रहा? भाई आप तहकीकात करें, तफ्तीश करें, उनसे पूछें, उनको मौका दे सफाई का, फिर उसके बाद आगे बढ़े। और फिर आप इन चीज़ों से कुछ हासिल नहीं होगा। तो मोनिस इलाही जो है वो एक अच्छे नौजवान हैं, बात सलाहियत है, और निडर भी हैं, स्टैंड भी लेते हैं। आज उन्होंने दुनिया TV से मुख्तसर गुफ्तगू की थी, आज वो क्लिप उनका सुनवाता हूं। आए, देखे ना, भागे भागे आए इस्लामाबाद से और FIA के दफ्तर पहुंचे। दफ्तर बंद हो चुका था, लेकिन वो उन्होंने अपना एक शिद्दत से अपने जज्बात का इज़हार किया। और मेरा ख्याल है ये राना सनाउल्लाह साहब को भी, उनके वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ये नोटिस लेना चाहिए इस बात का, और इस तरह का कोई तासुर नहीं होना चाहिए कि इंतकामी कार्रवाई शुरू हो। देखिए मोनिस साहब क्या कह रहे थे आज सुबह ही पता लगा था कि कोई FIR हुई है मेरे खिलाफ। नॉर्मली प्रोसीजर होता है FIA का कि वो एक नोटिस पहले भेजते हैं, उसमें या कोई सवालनामा भेजते हैं कि आप सवाल जवाब दे दें, इन राइटिंग दे दें या खुद आके पेश होकर दे दें। तो मुझे कोई नोटिस नहीं आया किसी किस्म का, सीधा ये लोग अरेस्ट पे गए हैं। इससे ये चीज़ क्लियर होती है कि मकसद यहाँ पे अरेस्ट करना है, पूछताछ नहीं करना। तो बजाय इसके कि ये वहाँ से टीमें भेजें लाहौर से और सब जगह भाग दौड़ करें, ये तो मैंने ये फैसला किया है कि मैं खुद पेश हो जाता हूँ।
مجھے انہوں نے اریسٹ کرنا ہے اریسٹ کر لیں, میرے سے سوال جواب پوچھنے ہیں وہ پوچھ لیں, اگر ان کا تشدد کرنے کا موڈ ہے تشدد کر لیں, جو یہ چاہتے ہیں یہ کر لیں. تو رانا صاحب بادشاہ آدمی ہیں. رانا صاحب کہتے ہیں جی کہ ہم نے تفتیش مکمل کی اور پتہ نہیں کتنے کروڑ کا ہے تو اب ہم مونس کے خلاف کر رہے ہیں. شوگر سکینڈل میں جتنے لوگ تھے, پرائم منسٹر صاحب ہیں, ان کا بیٹا ہے ککڑی, اور ساتھ وہ جو دوسرا بیٹا ان کا باہر بھاگا ہوا ہے, یہ سب کلیئر کیسز ہیں جن کے کیسز عدالت میں چل رہے ہیں. ان کو تو یہ پکڑ نہیں سکے, عدالت میں ایف آئی اے جا کے کہتی ہے ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. تو میرے سے ایک دم اتنی محبت اس لیے جاگی ہے کہ ہم نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ ہم نے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, اور ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے. صرف تکلیف یہ ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کیوں کھڑے ہیں. جو مرضی یہ کر لیں, ان چوروں کا ہم نے ساتھ نہیں دینا. ہم نے رابطہ بھی کیا تھا, ابھی دستیاب نہیں ہو پا رہے, کوشش کریں. عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور اچھی بات ہے, سیاست میں اپنے فیصلے کرنے چاہیے, اور دعا کریں عمران خان بھی ان کے ساتھ کھڑے رہیں. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. دیکھیں ایک رانا ثناء اللہ ہے, ان کے اوپر جناب منشیات ڈال دی گئیں, ایک جھوٹا مقدمہ بنایا گیا. کیا حاصل ہوا پی ٹی آئی کی حکومت کو؟ یعنی وہ تو بہت ایک سبکی ہوئی تھی, رانا صاحب کا اپنی جگہ, لیکن اس کیس میں کافی ویک. رانا صاحب کا قد اونچا ہوا اور حکومت کو منہ کی کھانا پڑی. وہ جو وزیر صاحب تھے جو کہتے ہیں اللہ کو جان دینی, شہریار خان آفریدی, یعنی ایک جھوٹا مقدمہ سراسر, یعنی جو فوٹیج تھی سی سی ٹی وی کی اسی نے سارا بانڈا پھوڑ دیا. تو اس طرح کا بات رانا صاحب کو معلوم ہونا چاہیے, یہ مقدمات اس طرح کے ان کو قائم, ان کو روکیں. خود بھگتا ہے انہوں نے, اور ان کو ضرورت نہیں ہے. ٹھیک. اچھا سر, ڈی جی آئی ایس پی آر نے کل کامران شاہ صاحب سے گفتگو کی تھی. تمام موضوعات جو اس وقت اہمیت کے حامل ہیں ان پر ان سے کامران شاہ صاحب نے سوال بھی پوچھا. انہوں نے کہا کہ سابقہ حکومت کے خلاف کوئی بیرونی سازش کے ثبوت نہیں ملے تھے, اور جو شیخ رشید صاحب کا بیان تھا اس کی بھی انہوں نے تردید کی. دیکھیے وہ کل کیا فرما رہے تھے, پھر بات کرتے ہیں آگے جنرل پرویز مشرف صاحب کی بھی. شیخ رشید صاحب نے جو بیان دیا جی, اس بارے میں خاص طور پہ انہوں نے ریفر کیا کہ جی کسی پرابلی انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس میٹنگ میں کسی بھی چیف نے یہ نہیں کہا کہ یہ سازش نہیں تھی, کسی بھی چیف. انفارچونیٹلی یہ ایسا بالکل نہیں ہے. میں بڑا کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو یہ بتا دوں کہ اس میٹنگ میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی, تینوں سروسز چیفز اور ڈی جی ایس آئی اس تمام موجود تھے, اور اس میٹنگ میں بہت واضح طور پہ بہت مفصل انداز میں شرکاء کو یہ ایجنسیز کی طرف سے اپڈیٹ کیا گیا, یہ بریف کیا گیا کہ کسی قسم کی کوئی سازش یا اس چیز کے کوئی شواہد, کوئی ایویڈنس نہیں ہے. ایسا کچھ نہیں ہوا, اور ہماری ایجنسیز دن رات یہی کام کرتی ہیں. وہ 24 گھنٹے پاکستان کے دشمنوں کے عزائم کو خاک میں ملانا ہی ان کا کام ہے, اور 24 گھنٹے وہ پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں اور ان چیز کا ادراک رکھنا اور ان کو کاؤنٹر کرنا, یہ ان کا کام ہے. سو اس میٹنگ کے اندر چیئرمین جوائنٹ چیف, تمام سروسز چیفز اور ڈی جی آئی, ان تمام کی طرف سے تمام شرکاء کو یہ بہت واضح طور میں بہت مفصل انداز میں بتا دیا گیا تھا کہ ہمارے پاس اس ساری چیز کو بڑے بہتر طریقے سے دیکھا ہے, اور بہت پروفیشنلی ان کو بریف کیا گیا کہ دیر از نو سچ تھنگ, نو سچ ایویڈنس آف اینی کانسپریسی ان دس ہول تھنگ. اور جنرل صاحب تھوڑا یہ بتائیے گا, اس میں اس اعلامیے میں مداخلت کا ذکر لکھا تھا, آپ مداخلت کو اور سازش کو کس طرح ڈسکرائب کرتے ہیں, کیونکہ یہ بھی بہت زیادہ مس یوز ہوا ہے کہ یہ مداخلت تو سازش بھی بڑی چیز ہوتی ہے کوئی. دیکھیں میں اس پہ دیٹ از اے ڈپلومیٹک ورڈ, ڈپلومیٹکلی اس طرح کی چیزوں کو یوز کیا جاتا ہے. آئی ایم شیور ڈپلومیٹس اس کو بہتر طریقے سے ایکسپلین کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. آبویسلی اسی کے مد میں آگے جو بھی ایکشن لیا گیا ڈپلومیٹکلی لیا گیا. بالکل صحیح. سو ہماری طرف سے جو کچھ بھی بتایا گیا اس میں بہت کلیئرلی یہ بتا دیا گیا تھا کہ دیر از نو ایویڈنس آف اینی کانسپریسی ان دس. تو ایک اور وضاحت کے بعد اسد عمر صاحب اور شیریں مزاری صاحب مخاطب تھے, انہوں نے ایک ٹویٹ بھی تھریڈ کیا, 3-4 ٹویٹ سے بہت اس میں چپتے ہوئے سوال وہ اٹھا رہی تھیں, لیکن اسد عمر صاحب نے کیا کہا ذرا وہ دیکھیے. سیاستدانوں کو آپس میں سیاسی معاملات جو ہیں ان سے ڈیل کرنے دینا چاہیے, یہ بالکل ٹھیک بات ہے, اور اس لیے اگر بار بار اس کی ان سیاسی معاملات کی تشریح اگر ڈی جی آئی ایس پی آر کرنا ضروری نہ سمجھیں
تو میرے خیال میں وہ فوج کے لیے بھی اچھا ہوگا اور ملک کے لیے بھی اچھا ہوگا. یہ بیرونی مداخلت، یہ دھمکی جو تھی، یہ دھمکی کسی... اچھا سر، یہ بڑی عجب بات ہے. اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں سیاستدانوں کو آپس میں ڈیل کرنے دینا چاہیے. اگر وہ ڈیمانڈ کریں کہ سیاستدان جو آپس میں کر رہے ہیں انہیں کرنے دیں، آپ بیچ میں نہ پڑیں، یہ ان کا بیان کا یہ تاثر ہے. ان کا دیکھیں، لیکن اس کے برعکس دیکھیں نا، عمران خان صاحب آج بھی مخاطب تھے اور وہ کہتے ہیں نیوٹرلز تو جانور ہوتے ہیں. دیکھیے عمران خان صاحب جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں نا، اور اسد عمر صاحب جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں، اور جناب ہمارے ڈی جی صاحب نے جو کچھ بھی کہا ہے، یہ ڈی جی صاحب نے جو بات کہی ہے وہ پہلی بار نہیں آئی. پہلے بھی انہوں نے اس پہ بات، پہلے بھی انہوں نے کہا ہے. فوج اپنی پوزیشن واضح کر چکی ہے. ہمارے پروگرام میں بات کی. میرا خیال اب یہ بات جو ہے یہ ایک سیاسی کنٹروورسی بن چکی ہے. وہ خط کیا تھا، اس کا مطلب کیا تھا، عمران خان صاحب بہت آگے جا چکے ہیں اس معاملے میں، اور ایک پوری کمپین چلا چکے ہیں. اس سے اتفاق ہو یا نہ ہو، میرا نہیں خیال ہے کہ ان موضوعات پر اب ڈی جی آئی ایس پی آر کو زیادہ گفتگو کرنی چاہیے. میرا مشورہ بھی یہی ہوگا کہ گریز کریں. جو سیاسی یعنی تنازعات ہیں نا، ان سے دور رہیں، اور اگر کوئی کردار ادا ہو سکتا ہے تو قریب لانے کے لیے کیا جائے. جنرل باجوہ صاحب جو ہیں ان کی خدمت میں بھی عرض کروں گا، وہ کوشش کر سکتے ہیں، کامیاب بھی ہو سکتے ہیں اگر یہ سیاسی محاذ آرائی جو ہمارے ہاں ہے اس کو کم کیا جا سکے. کرنے کا کام یہ ہے. ہم نے رضوان صاحب سے رابطہ کیا، نمائندہ ہمارے دبئی میں، جنرل مشرف کی صحت کے حوالے سے بات کرنی تھی، کیونکہ فوج بھی یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، جنرل مشرف جو ہے نا پاکستان آنا چاہیے. اور نواز شریف صاحب نے ٹویٹ کیا کہ میری ذاتی نواز شریف صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ یہاں تشریف لے آئیں. دیکھیں ان کی طبیعت ہے خراب، بہت خراب ہے، اور یہ اب انسانی سطح کی بات ہے. اب اس میں کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. اب جنرل پرویز مشرف جو ہے نا، جو بھی تھے، اس ملک کے چیف آف آرمی اسٹاف رہے، پھر صدر پاکستان رہے، اور پھر ان کے ساتھ ان کو لاکھوں لوگ ان کے ساتھ تھے. ان کے ساتھ بڑے بڑے لوگ جو غادری سیاستدان اور جج حضرات، انہوں نے ٹھپا لگایا ان کو. جی بالکل، ان کے ساتھ دیے کرسے تک طویل، اور ارکان اسمبلی اور وزیر اعظم اس زمانے کے، تو یہ سارے لوگ موجود رہے. جو ایمرجنسی دوسری بار لگائی انہوں نے، جس کی سزا بھگت رہے ہیں، وہ بھی اس کے بھی حق میں قرارداد منظور کی تھی قومی اسمبلی نے. اچھا رضوان صاحب، تو اب بات یہ ایک بڑی اصولی بات ہے، ایک واردات یا ایک ارتکاب جو جرم کا مارشل لا لگانا یا جوڈیشری کے خلاف اقدام کرنا، جو اتنے لوگوں نے مل کے کیا ہو، اس پہ تو اجتماعی توبہ بنتی ہے نا. ایک بندے کو ٹارگٹ کر کے کیا حاصل ہوگا؟ اور کچھ حاصل نہیں ہوا. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. میں حیرت میں ہوتا ہوں بھائی، جن لوگوں نے اسمبلی موو کی، جس وزیر اعظم نے ایڈوائس دی، جس اسمبلی نے قرارداد منظور کی، اس کا کوئی نام نہیں، اس کے حق میں اس کا کوئی نام نہیں، وہ سب دندناتے پھر رہے ہیں. بالکل، اس کا نام نہیں کو لیتا. تو پھر یہ ہے کہ ہمیں خود غور کرنا چاہیے اپنے معاملات پر، بحیثیت قوم کے اوپر اٹھیں. ایک آدمی اب جو ہے اتنی شدت سے بیمار، اب کنٹروورسی کیا ہے؟ پاکستان ان کا وطن ہے، یہاں تشریف لائیں اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. ہمیں دعا کرنی چاہیے. رضوان صاحب یہ بتائیں کہ یہ تو فوج بھی یہ کہہ رہی ہے، نواز شریف صاحب نے بھی دعا دے دی، اور حکومت کو بظاہر کوئی اعتراض نہیں، خواجہ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں. تو آپ بتائیں ان کی فیملی کیا کہتی ہے اس بارے میں؟ کیا انہیں ایئر ایمبولینس کے لیے پاکستان لایا جا رہا ہے؟ جی السلام علیکم جامی صاحب، بہت بہت شکریہ. بالکل جی، ان کی فیملی کی بھی اور پرویز مشرف صاحب کی بھی یہی خواہش ہے کہ پاکستان میں آنا چاہتے ہیں، لیکن اب ہاسپٹل سے تو وہ گھر پہ شفٹ ہو گئے اپنے. اس کے بعد اب ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق یا تو ایئر ایمبولینس کا یا جو بھی انہوں نے طریقہ کار کرنا ہوگا وہ تو آئیں گے، لیکن ابھی وہ ڈاکٹرز کا ویٹ کر رہے ہیں کہ ڈاکٹرز اجازت دیتے ہیں، اور وہ ان کی بہت یہ شدید خواہش ہے کہ وہ پاکستان شفٹ ہونا چاہتے ہیں. تو طبیعت کیسی ہے اب ان کی؟ نہیں، وہ آزاد و نکارہ ہو رہے ہیں. بیماری کی نوعیت کیسی ہے؟ جی یہ تو ابھی تو کسی کو ملنے نہیں دیا جا رہا نا، سوائے ان کے فیملی کے چند ممبران کے علاوہ. بہت شکریہ رضوان، وقت میرا ختم ہو گیا. اگر ان کی خواہش ہے، فیملی کی خواہش ہے، تو ایئر ایمبولینس ان کو واپس آنا چاہیے، اس کا انتظام کرنا چاہیے. ہم انسان بنے یار، انسان کے بچے بنے نا. بالکل ٹھیک ہے. ہم جانوروں کی طرح کیوں بیہیو کرتے ہیں؟ درست کہہ رہے ہیں. کیسے لوگ ہمارے اندر ایسے بھی موجود ہیں، شرم آتی ہے مجھے ان لوگوں کا. صحیح کہہ رہے ہیں. ایک بریک ناظرین یہاں پر.
ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا. چاہتے ہیں آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک لیے اجازت, اللہ حافظ.